बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं एडवोकेट मियां सदिया वास्ते और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल डेली लॉ पॉइंट। जैसा कि आपको पता है, मुहर्रमुल हराम का जो महीना है वो शुरू हो चुका है। इस महीने में आका हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत करबो बला में हुई। उनके साथ जो 72 शुहदा हैं उनकी शहादत हुई। आका हुसैन अलैहिस्सलाम ने अपना कुनबा इस्लाम की राह में शहीद करवा कर इस्लाम को ज़िंदा कर दिया। ये क्योंकि हुर्मत का महीना है तो इस हुर्मत वाले महीने में अमूमी तौर पर कुछ फसादात भी जन्म लेते हैं। अमूमी तौर पर शिया सुन्नी फसादात भी जन्म लेते हैं। जो शिया हजरात हैं वो भी कुछ ऐसे कलमात कहते हैं जिनकी वजह से सुन्नी हजरात में वो मामलात आते हैं, और कुछ सुन्नी हजरात ऐसे कलमात कहते हैं कि जिनसे शिया हजरात जो हैं वो परेशान होते हैं। मैं आपको बताऊंगा कि मुहर्रमुल हराम के हवाले से कौन से कवानीन पाकिस्तान में मौजूद हैं और शिया हजरात को इन कवानीन से क्या फ़ायदा हासिल है, और सुन्नी हजरात जो दूसरे मुसलमान हैं उनको इन कवानीन से क्या फ़ायदा हासिल है। इमाम बारगाहों के हवाले से, मसाजिद के हवाले से, यो जो ताज़िया और जलूस वगैरह निकाले जाते हैं उनके हवाले से, मुख्तलिफ महाफिल के हवाले से, और एक दूसरे की जो मजहबी फीलिंग्स होती हैं, जो मजहबी जज्बात होते हैं, उनको मजरू और मुख्तलिफ तकरीर के हवाले से। तो ये जो वीडियो है आज की थोड़ी सी एक कह लें कि मेरे लिए बहुत मुश्किल पेश आ रही है, ठीक है, क्योंकि इसमें मैंने ये नहीं बताना कि मैं शिया हूँ, मैं सुन्नी हूँ, मैं वहाबी हूँ, मैं देवबंदी हूँ। नहीं, मैं एक वकील हूँ और वकालत के साथ साथ मैं आपको बताऊँगा सिर्फ पाकिस्तान का कानून और उससे कौन कौन से फ़िक़े को क्या क्या फ़ायदा हासिल होता है, ख़ुसूसी तौर पर मुहर्रमुल हराम में। ठीक है, सबसे पहले जो हमारे पास पाकिस्तान पीनल कोड, पाकिस्तान ताज़ीरात पाकिस्तान 1860 की जो दफ़ा है 295 से लेकर 298 ए तक की जो दफ़ात हैं वो मज़हब से मुतल्लक़ है। अब 295 ए और 295 और 298 पाकिस्तान पीनल कोड की ये दो जो दफ़ात हैं, 295 की 2 साल सज़ा है और 298 की 1 साल सज़ा है। इन दोनों जैसा कि पाकिस्तान पिनल कोड ताज़ीरात पाकिस्तान 1860 की जो दफ़ा 295 से लेकर 298 ए तक मुख्तलिफ दफ़ात हैं जो मज़हब से मुतल्लिक़ हैं। इन दफ़ात से एक शिया या एक सुन्नी या एक वहाबी या एक देवबंदी इस महीने में, इस मुहर्रमुल हराम में एक दूसरे की इबादत को के हवाले से कौन से उनको तहफ़्फ़ुज़ हासिल है। क्या शिया हज़रात के पास ऐसा कानून है कि जिसके तहत वो जलसा जुलूस निकाल सकते हैं? सुन्नी हज़रात के पास क्या ऐसा कानून है कि उनके कोई ताज़िये वगैरह या उनके जलसा जुलूस या उनके जंजीर जनी रोक सकते हैं, क्या नहीं रोक सकते? इस हवाले से मैं आपको बताऊँगा। ठीक है, तो सबसे पहले सेक्शन 295 है। अब सेक्शन 295 की जो 2 साल सज़ा है, और इस सेक्शन के मुताबिक इसमें यह लिखा है कि आप पाकिस्तान के किसी भी मकतबा फ़िक्र से ताल्लुक़ रखने वाले किसी भी इबादत गाह को नुकसान नहीं पहुँचा सकते। यानी कि वो मस्जिद हो सकती है, वो इमाम बारगाह भी हो सकती है। ठीक है, आगे मैं इसको मज़ीद एलेबोरेट नहीं करूँगा, लेकिन सिर्फ मैं इन 2 चीज़ों के हद तक रहूँगा। मस्जिद, इमाम बारगाह भी हो सकती है, ये क्योंकि मज़ारात भी हो सकते हैं, ये क्योंकि उनके मजहबी प्लेसेस होती है। ठीक है, तो इनको नुकसान कोई नहीं पहुंचा सकता है। यानी कि अगर कोई कहे कि मैं इमाम बारगाह को जाकर गिरा दूं, या कोई कहे कि मैं मस्जिद को जाकर गिरा दूं, तो ये बिल्कुल गैर कानूनी है। ठीक है, और उसको इसकी सज़ा मिल सकती है, उसके खिलाफ आप FIR करवा सकते हैं। उसके बाद सेक्शन 295 ए और सेक्शन 298 है। सेक्शन 295 ए की जो सज़ा है वो 10 साल है, और सेक्शन 298 की सज़ा जो है वो 1 साल है। ठीक है, ये नाकाबिले ज़मानत जुर्म है 295 ए। अब इसमें यह लिखा हुआ है कि किसी के जानबूझकर इशारे के साथ, अल्फाज से बोलकर, या किसी ऐसी बॉडी लैंग्वेज से, या किसी भी ऐसे विजिबल रिप्रेजेंटेशन, किसी भी हवाले से किसी दूसरे के मजहबी जज्बात को मजरूह करना, उसको मजहबी तकलीफ देना, उसके सामने उसकी किसी मजहबी चीज़ को जिसकी उसके दिल में रिस्पेक्ट है उसको बुरा भला कहना। ठीक है, यानी कि आप शिया के सामने जाएं और उसके सामने उसकी इमाम बारगाह को बुरा नहीं कह सकते पाकिस्तान के कानून के मुताबिक, उनके ताज़िये को बुरा नहीं कह सकते पाकिस्तान के कानून के मुताबिक,
وہ جائز ہے یا نہیں ہے، یہ ایک علیحدہ بحث، اور یہ میں بحث نہیں کروں گا، علماء حضرات اس حوالے سے کافی ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ سزا ہے۔ اس کے بعد یہ کہ جو 296 ہے اس کی 1 سال سزا ہے۔ 296 یہ کہتا ہے کہ کسی بھی قسم کا کوئی مذہبی اجتماع ہے، وہ چاہے محفل ہے، وہ چاہے ان کی تعزیے والی محفل ہے، ان کا کوئی جلوس ہے، کسی بھی قسم کا ہے، ٹھیک ہے، وہ محفل میلاد کا ہے، وہ ایک محرم الحرام کی ایک مجلس ہے، محفل ہے، وہ محفل میلاد والی ہے، وہ سال ثواب والی، کوئی بھی محفل ہے، ٹھیک ہے، کوئی بھی ریلیجیس جو ہے نا وہ مختلف جو مذہبی حضرات ہوتے ہیں، مذہبی لوگ ہیں جو مسلمان ہیں، وہ ایک جگہ پر اکٹھے ہوتے ہیں، جیسے کہ دیوبندی حضرات جو ہیں وہ رائے ونڈ میں ان کا بہت بڑا اجتماع ہوتا ہے، ٹھیک ہے، جو وہابی حضرات ہیں وہ کانفرنسز وغیرہ کرتے ہیں، تو یہ ایک مذہبی گیدرنگ ہے ان کی، اور کوئی بھی شخص کسی کو یہ حق نہیں کہ کسی کی مذہبی گیدرنگ میں خلل ڈالے، ان کی مذہبی گیدرنگ میں ان کو نقصان پہنچائے، وہ نہ ہونے دے، ٹھیک ہے۔ اگر کوئی شخص ایسا کرتا ہے تو آپ 296 کے تحت اس کے خلاف جو ہے نا وہ FIR کروا سکتے ہیں، اور اس کو 1 سال کی سزا ہو سکتی ہے۔ اب اس کے بعد آتے ہیں جناب والا سیکشن 298A ہے، اس کی سزا 3 سال ہے۔ اب سیکشن 298A کہتا ہے کہ کسی بھی شخص کو یہ حق حاصل نہیں کہ وہ اہل بیت کی شان میں گستاخی کرے، ان کے حوالے سے کوئی ایسے کلمات کہے، صحابہ کی شان میں گستاخی کرے، ان کے حوالے سے کوئی ایسے کلمات کہے، امہات المومنین کی شان میں گستاخی کرے، ان کے حوالے سے کوئی ایسے کلمات کہے، خلافت جو راشدہ ہیں ان کے حوالے سے، ان کی شان کے حوالے سے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت علی المرتضیٰ کرم اللہ وجہ الکریم کی شان اقدس میں کوئی گستاخی کرے، کوئی کسی صحابیہ کی شان اقدس کے اندر کوئی گستاخی کرے، شیعہ حضرات کسی صحابہ کے خلاف جو ہیں وہ گستاخی کوئی ایسے الفاظ نہیں نکال سکتے، سنی حضرات یا کوئی دوسرا مکتبہ فکر سے تعلق رکھنے والا اہل بیت کو برا بھلا نہیں کہہ سکتا۔ جو بھی برا بھلا کہیں گے، کوئی اہل بیت کو کہے گا، صحابہ کو کہے گا، امہات المومنین کو کہے گا، اس کو اس سیکشن کے تحت 3 سال تک کی سزا ہو سکتی ہے، ٹھیک ہو گیا۔ اس کے علاوہ قرآن پاک کی اگر کوئی بحرمتی کرتا ہے تو 295B ہے، اس کو عمر قید ہے، اور سرکار دو عالم کی اگر کوئی شان میں گستاخی کرتا ہے تو اس کو 295C ہے، وہ سزائے موت ہے۔ اس کے علاوہ اب چونکہ ایک محافل کا سلسلہ جاری ہو جانا ہے شیعہ حضرات میں، بالخصوص سنی حضرات بھی محفلیں کرواتے ہیں، تو ان محافل میں وہ ایک دوسرے کو ہٹ کرتے ہیں، ٹھیک ہے، شیعہ نے سنی کے خلاف تقریر کرنی ہے، سنی نے شیعہ کے خلاف تقریر کرنی ہے، وہابی نے سنی کے خلاف کرنی ہے، دیوبندی نے شیعہ کے خلاف کرنی ہے، ایک دوسرے کے خلاف تقریریں کرتے ہیں۔ پاکستان کا قانون یہ کہتا ہے کہ آپ کسی بھی فرقہ واریت کو ہوا دینے کے لیے کسی کی یعنی کہ سیاسی لگاؤ کے حوالے سے کوئی ایسی نفرت انگیز اگر آپ تقریر کرتے ہیں تو آپ کو پاکستان کی جو تعزیرات پاکستان پینل کوڈ 1860 اس کی دفعہ 153A کے تحت آپ کو 5 سال کی سزا ہو سکتی ہے۔ اس کے حوالے سے اس کے علاوہ اگر کوئی شخص کسی مذہبی اجتماع والوں کو دھمکی دیتا ہے، امام بارگاہ والوں کو دھمکی دیتا ہے، مسجد والوں کو دھمکی دیتا ہے، کسی بھی مکتبہ فکر والے کو دھمکی دیتا ہے تو اس کے خلاف 506 ہے، تو اس میں اس کو سزا ہو سکتی ہے۔ اس کے علاوہ باقی بھی کافی جو پاکستان کے تقریباً سارے لا ہی اس کے متعلق ڈیل کرتے ہیں، لیکن میرا چونکہ آج کا ٹاپک تھا صرف محرم الحرام، تو میں نے کوشش کی ہے آپ تک ایک پیغام پہنچانے کی۔ خدارہ پیار محبت کے ساتھ رہیں، اپنے عقیدوں کو مضبوط رکھیں، پیار محبت کے ساتھ رہیں۔ حضرت سید واصف کی مجھے ایک بات یاد آ گئی کہ اگر ڈاکٹر یا حکیم کو مریض کے ساتھ نفرت ہو تو وہ کیسے ڈاکٹر جو ہے وہ اپنے مریض کا علاج کر سکتا ہے؟ اس چیز پر آپ نے غور کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ آپ ایک اچھے مسلمان بنے، باقی چیزیں اس کے بعد ہیں، ایک اچھے انسان بنے، ایک اچھے مسلمان بنے، ٹھیک ہے۔ اپنا اور اپنے لوگوں کا، اپنے ہمسایوں کا، اپنے اہل و عیال کا، اپنے رشتہ دار عزیزوں کا، قربا کا خیال رکھیں، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔